पहला वादा अल्लाह का, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम अल्लाह, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। किस तरह हम जानते हैं, जंगे बद्र थी, एक जानिब 313 का लश्कर था और दूसरी जानिब 1000 का। वो जो 3 बराबर या 2 बराबर लश्कर था, 1000 का लश्कर, वो अल्लाह की मदद के लिए नहीं था, वो हिज़्बुश शैतान था। 313 ने जब अल्लाह की मदद की तो अल्लाह ने उनकी मदद की और उनको गलबा दिया, उनको जीत दी, उनको फतह और नुसरत दी। हज़रत मूसा नहते थे, उनके जो चाहने वाले और ताबिईन और उनके साथी थे, उनके पाँव में चप्पल न थी। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम अल्लाह, उन्होंने अल्लाह की मदद की और अल्लाह ने उन्हें फिरऔन के ऊपर गलबा दिया। सैयदुश शुहदा की जात, नुसरत खुदा की बेहतरीन जीता जागता ऐसा वजूद है, ऐसी हस्ती है, ऐसी मिसाल है कि वो अल्लाह की सबसे तन्हा मजलूम नुसरत थी और अल्लाह ने उसे सबसे ताकतवर तहरीक बनाकर ता क़याम क़यामत जिंदा रखा। और मेरे मौला ने फरमाया कि इन्नल हुसैन हरारतुन फी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरदा अबदा, इस हुसैन को हमने साहिबाने ईमान के दिलों में ऐसी हरारत बनाकर रखा है जो हमेशा जिंदा रहेगी। लिहाजा अल्लाह की आप मदद करेंगे तो अल्लाह आपकी मदद करेगा, यह अल्लाह का वादा है। इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद, अल्लाह अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करता। दूसरा वादा, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्रगुजार रहोगे तो अल्लाह तुम्हारे ऊपर नेमतों को फरावान कर देगा। आपने 12 सब्र अय्यूब का तस्करा सुना होगा। हजरत अय्यूब सब्र की उस आजमाइश से निकलकर कैसे अल्लाह के नजदीक सुरखरू हुए। एक नेमत के बाद दूसरी नेमत हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से दूर होती चली गई और हजरत अय्यूब जवाब में किस तरह सब्र करते थे, जो नेमत मौजूद थी उसका शुक्र करते थे। औलाद गई तो सालेह ज़ौजा पर शुक्र किया, माल और दौलत गई तो आपने अपनी सेहत और तंदुरुस्ती पर शुक्र किया, जब आपकी सेहत चली गई तो आपने अपने ईमान की दौलत पर शुक्र किया, जब आपके ऊपर लोगों ने ताना तशनी की तो आपने अल्लाह जैसे मालिक के होने पर शुक्र किया। अल्लाह ने जवाब में कहा कि तुम्हारे तसलसल से इस शुक्र के बदले में हम तुम्हारे ऊपर अपनी नेमात की फरावानी रखेंगे। और इसीलिए अल्लाह ने हजरत अय्यूब को सब्र के साथ शुक्र की बदौलत पहले से 10 गुना ज्यादा नेमात से नवाजा। तीसरा वादा है इलाही, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। और अल्लाह का जिक्र करने की क्या खूबसूरत मिसाल सैयदुश शुहदा ने कायम दायम रखी। 9 के नेज़ा पर कुरान की तिलावत करते रहे। इन आयात की तासीर से आज तक जिक्र हुसैन जिंदा ताबिंदा है। इसे मैंने और आपने जिंदा नहीं रखा, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह का चौथा वादा है, इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम, अगर तुम कुछ नेकी कुछ अच्छा करोगे तो तुम वो नेकी किसी और के लिए नहीं अपने लिए अच्छा करोगे। जो अल्लाह की खुशी का एलिमेंट अगर एक मुस्कुराहट या एक नजर के अंदर भी क्यों ना हो, अल्लाह उसको इंसान के लिए महफूज कर लेता है। क्यों? अल्लाह के खजाने में हर चीज साबित है। और जो अल्लाह के पास है, क्या अल्लाह को हमारी जानिब से अमाल की ज़रूरत है? क्या अल्लाह को हमारे हसनात की ज़रूरत है? क्या अल्लाह हमारे बगैर कायनात नहीं चला सकता? क्या अल्लाह को अपने लिए बंदों की ज़रूरत है? वो इन सारी चीज़ों से बेनियाज है। जो अल्लाह को चाहिए वो ये कि मेरी मखलूक मेरी खुशी चाहे। और जब हम अल्लाह की खुशी तलाश करना शुरू कर देते हैं तो परवरदिगार आलम उसको बेहतरीन सूरत में हमें ही पलटा देता है। इसीलिए फरमाया, इन अहसनतुम लिअन्फुसिकुम, अगर तुमने कुछ अच्छा किया तो वो अच्छा तुमने अपने लिए किया है। फ़इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, अल्लाह एहसान करने वालों के अजर को ज़ाया नहीं करता। हम में से अक्सर लोग नेकी करके ये सोचते हैं कि हमने नेकी की और अपने ही पांव पर कुल्हाड़ी मार दी। क्यों? क्योंकि जिसके साथ नेकी की उसने तो उसको एक्नॉलेज ही नहीं किया या उसका उस पर कोई अच्छा असर ही नहीं हुआ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो फरमान याद आता है जिसमें आप फरमाते हैं कि जो मांगने वाला है उसके साथ जब नेकी करो, उसको अता करो, तो ये सोच कर ना करो कि तुम उसकी ज़रूरत को पूरा कर रहे, ये सोच कर करो कि वो एक नेमत है जो तुम्हारे फानी माल को बाकी बना रहा है, फना हो जाने वाले माल को हमेशा रख रहा है।
وہ اتنا بڑا کام کر رہا ہے کہ دنیا کا جو مال ہے اس کو آخرت تک پہنچا رہا ہے، تمہارے لیے برزخ کا سامان فراہم کر رہا ہے اور اس کی اجرت بھی نہیں لے رہا۔ لہٰذا اگر ہم نیکی کرتے ہوئے یہ جان جائیں کہ ہم کسی فقیر کو مال دے کر فقیر کے اوپر احسان نہیں کر رہے بلکہ اپنی عاقبت کے لیے کچھ سامان بھیج رہے ہیں، تو ہمیں یہ سمجھ میں آئے گا کہ اس نیکی کا مالک اللہ ہے، اور اللہ کہتا ہے ان اللہ لا یضیع، اللہ اس نیکی کو ضائع نہیں کرتا۔ وہاں وعدہ ہے، فرمایا وَإِن تَصْبِرْ خَيْرٌ لَكُمْ، اگر صبر کرو گے تو وہ تمہارے لیے بہترین ہے۔ سب سے پہلے بے صبری جس مخلوق نے کی وہ شیطان تھا، اسی لیے بے صبری کی بنیاد پر اس کے اندر بہت ساری اور برائیاں آنا شروع ہو گئیں۔ جس بنیاد پر لوگ قاتلین سید الشہداء بنے وہ بے صبرے تھے، جس بنیاد پر لوگوں نے حضرت موسیٰ کو چھوڑا اور فرعون سے مل گئے وہ بے صبرے تھے۔ جنہوں نے صبر کیا انہوں نے کیا مقام، خیر لکم، اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم نیکی صبر کرو گے تو تمہارے لیے اچھا ہے، تو صبر کرنے والوں نے کیا کیا؟ ہم جانتے ہیں صبر کی ملکہ ام المصائب شریکت الحسین جناب زینب کبریٰ سرزمین کربلا صابرہ تھی، تو انہوں نے فرمایا میں نے جو دیکھا اس میں حسن خوبی ہے، خیر لکم۔ اور آج ہم اس جملے کو زندگی کے جتنے نئے نئے زاویہ ہم دیکھتے ہیں ہمیں وہ جملہ اور سمجھ میں آتا ہے۔ جو اللہ کا وعدہ ہے سب سے خوبصورت، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، جو اللہ کے اوپر تقوی رکھے، اللہ پر ایمان رکھے، اللہ پر بھروسہ رکھے، اللہ کے لیے پرہیزگاری کرے، اللہ کے لیے رک جائے، اللہ اس کے لیے مخرج، اللہ اس کے لیے راستے کھولتا ہے۔ ہم گناہ کرنے میں جلدی کرتے ہیں۔ شیطان نے اللہ سے پوچھا اور کہا کہ پروردگار تو کس طرح سے اپنے بندوں کو ہدایت دے گا اور انہیں جنت تک لے کر آئے گا؟ اللہ نے کہا میں انہیں جزا دوں گا۔ تو شیطان نے کہا اگر ایسا ہے تو میں کیش دوں گا، اسی وقت ابھی جھوٹ بولو، ابھی اپنی مرضی کا نتیجہ حاصل کرو، اور تو کہے گا کہ آج سچ بولو، مرنے کے بعد جزا ملے گی۔ لہٰذا شیطان نے اس چیز کو ہمارے لیے بڑا آسان بنایا کہ چھوڑ دو اللہ کا راستہ اور اپنا راستہ یا شیطان کا راستہ اختیار کرو، تمہیں فوری طور پر نتیجہ ملتا ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ تم تقوی اختیار کرو، اللہ کے لیے چیزوں کو اپناؤ اور اللہ کے لیے چیزوں کو چھوڑ دو، پھر تمہارے لیے مخرج نکالنا، تمہارے لیے راستے نکالنا اللہ کا کام ہے۔ سید الشہداء کا وہ آخری خطاب جو آپ نے عمر ابن سعد سے کیا، یا اسے مذاکرات کہیں، کہ جس میں آپ نے عمر ابن سعد سے کہا کہ میرے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگین نہ کرو، یہ ایسا بار ہے، یہ ایسا بوجھ ہے گناہ کا جسے تم تحمل نہیں کر سکو گے۔ تو اس نے کہا میں ایسا کرنے پر مجبور ہوں۔ آپ نے فرمایا کیوں؟ تو اس نے کہا اگر میں آپ کا ساتھ دوں گا تو میرے بیوی بچے انہیں اسیر بنا کے لے جایا جائے گا۔ آپ نے فرمایا تمہارے گھر والوں کو میں اپنے اہل حرم میں شامل کرتا ہوں، میں ان کی کفالت کرتا ہوں۔ کہا اتنا نہیں، میرا اتنا اچھا کاروبار ہے، میری ساری جائیدادیں ضبط کر لی جائیں گی، میرا کاروبار لوٹ لیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا کہ تمہاری جائیداد کے بدلے میں تمہیں باغ دیتا ہوں، اور تمہارے کاروبار میں جو سالانہ آمدنی تمہاری ہوتی تھی اتنی میں تمہیں دینے کے لیے تیار ہوں۔ اپنے آپ کو اس چنگل سے آزاد کرو، میرے خون سے اپنا ہاتھ رنگین نہ کرو۔ اس نے جواب میں کہا کہ اے حسین آپ نہیں جانتے کہ اگر میں آپ کے قتل میں شریک نہیں ہوں گا تو میرے سے رے کی حکومت لے لی جائے گی، اور اگر میں قتل میں شریک ہو جاؤں گا تو رے ایک جگہ کا نام ہے، مجھے وہاں کا گورنر بنا دیا جائے گا۔ میرے مولا نے سوال کیا اور کہا کیا مانتے ہو میں صادق اور امین کا فرزند ہوں؟ اس نے کہا مانتا ہوں۔ فرمایا اگر مانتے ہو تو جان لو رے کی حکومت چھوڑو، تمہیں رے کی گندم بھی نصیب نہ ہوگی۔ کیا ہوا کہ وہ امام کی بات نہ مانا؟ کیونکہ اس کا اللہ کے اوپر بھروسہ نہ تھا، تقویٰ نہ تھا۔